मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। आज मैं बात करूँगा सैटर्न ज़ुहल सियारे के बारे में, जो ज़ुहल प्लैनेट है। हम इसको डिस्कस करेंगे कि ज़ुहल इंसान की शख्सियत पर ये किस तरह से असरअंदाज होता है और ज़ुहल से मुतासिर जो शख्सियात होती हैं उनकी नेचर किस तरह की हो सकती है। अगर कुंडली में आपका ज़ुहल बहुत अच्छा बैठा हुआ है तो उसके आपको क्या अच्छे या बुरे फल मिल सकते हैं, और अगर आपका ज़ुहल ख़राब है तो उसका आपको क्या नुकसान हो सकता है। देखिए, आज के बाद ना मैं चूँकि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बड़ा करम है, पहले मैं सिर्फ पामिस्ट्री हाथ की लकीरें आपके साथ डिस्कस करता था, लेकिन अब चूँकि मैं एस्ट्रोलॉजी, केपी एस्ट्रोलॉजी, वैदिक एस्ट्रोलॉजी, तो ये सारी जो हैं एस्ट्रोलॉजी की ये शाखें हैं, तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं इनको भी सीखने में कामयाब हुआ हूँ। तो अब पामिस्ट्री और एस्ट्रोलॉजी, ये समझ लें कि ये एक तस्वीर को आप काट दें तो अगर हम सिर्फ हाथ की लकीरों को पढ़ के इंसान का मुकद्दर पढ़ने की कोशिश करेंगे तो वो समझेंगे आपके पास आधी तस्वीर है। हाथ की एक्यूरेट अगर आप रीडिंग चाहते हैं तो जब तक आपके पास एस्ट्रोलॉजी का नॉलेज ना हो, आप जन्म कुंडली ना बना सकते हो, जन्म कुंडली आपको पढ़नी ना आती हो, तब तक आप किसी भी इंसान के बारे में कुछ भी ठीक ठीक नहीं बता सकते। जैसे हाथ की लकीरों में हमें सफर की लाइन अगर हमने देखनी हो तो आप देखते हैं कि ये मून माउंट है और यहां पर आपको बता दिया जाता है कि ये सफर की लाइनें हैं। ठीक है जी, आप पॉमिस्ट से पूछेंगे जनाब मेरा सफर हो जाएगा, वो कहेगा जनाब आपके 2-3 कामयाब सफर हैं, वो हो जाएंगे। अब अगर आप पूछेंगे कि ये सफर में होगा कब, यानी कि किस ईयर में मेरा ये ट्रैवल के चांस है, तो यहां पे पामिस्ट्री कोई 100% कोई एक्यूरेट जवाब नहीं देती। यानी कि अगर कोई बताता भी है तो वो बिल्कुल एक तुक्के के साथ बताएगा, वो कोई परफेक्ट उसका जवाब नहीं होगा। और दूसरी बात यह है कि सफर की लाइन से देख के ये तो पता चल जाता है इल्म पामिस्ट्री में कि आपका सफर तो हो जाएगा, लेकिन क्या आप प्रदेश में जाके आपकी पीआर हो जाएगी, क्या वहां पे जाके आपकी फॉरेन सेटलमेंट हो जाएगी, ये सिर्फ और सिर्फ आपको जन्म कुंडली से पता चलता है। और जन्म कुंडली से भी आगे केपी जो है वो इसकी एक एडवांस शाख है, तो वो केपी एस्ट्रोलॉजी से आपको 100% जो सफर की टाइमिंग है उसका भी पता चल जाता है। बेटी होगी या बेटा आपका होगा, पहली बेटी होगी या बेटा, ये भी पता चल जाता है। आपकी शादी कामयाब होगी या नाकाम होगी, ये पता चल जाता है। आपका हस्बैंड या आपकी बीवी का किरदार कैसा है, अच्छे किरदार की है या बुरे किरदार की है, आपका हस्बैंड बुरे किरदार का है या अच्छे किरदार के, ये भी केपी कुंडली बता देती है कि शादी से पहले आपकी बीवी का क्या किरदार था, आपके हस्बैंड का क्या किरदार था। यानी कि ये इतना डीपली नॉलेज है। अगर आप इसको सीखना चाहें, अगर आप अपना हाथ रीड करवाना चाहें, आप अपनी जन्म कुंडली बनवाना चाहें, तो ये चीजें पता चल जाती हैं। आप खुद कितने अच्छे किरदार के मालिक हैं, अच्छे किरदार के हैं या बद किरदार हैं, ये चीजें भी पता चलती हैं। क्योंकि ये आप समझ लें कि जब आप रीडिंग करवाते हैं ना तो आप हर चीज आपकी ये एस्ट्रोलॉजी आपके सामने खोल के रख देती है आपकी शख्सियत के बारे में। अब मैं बता रहा हूं कि ट्रैवलिंग का आपको वैसे नहीं पता चलता, जिनके हाथ की लकीरें सिर्फ सफर का बताती हैं, लेकिन सफर होगा कब ये हाथ की लाइनों से नहीं बताया जा सकता। आपकी फॉरेन सेटलमेंट हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी, हाथ की लकीरों
کو देख के नहीं बताया जा सकता, लेकिन केपी एस्ट्रोलॉजी ये चीजें बताती है और 100% सही बताती है। और आपकी पहली शादी कामयाब होगी कि नहीं होगी, कब होगी, ये भी आपकी केपी एस्ट्रोलॉजी बताती है कि आपकी शादी किस ईयर में होगी, और पहली शादी आपकी कामयाब होगी या नाकाम होगी, या प्रॉब्लम आएंगे लेकिन शादी चल जाएगी, या डाइवोर्स हो जाएगी। एक शादी होगी आपकी या दो शादियां होंगी या तीन शादियां होंगी, और कौन सी शादी आपकी कामयाब होगी, ये भी केपी एस्ट्रोलॉजी बताती है। तो बताने का मकसद ये है कि अब अल्लाह ताला ने इतना इल्म दे दिया है कि मैं लोशोबर चार्ट भी, आपके हाथ की लकीरें भी, और फिर ये केपी एस्ट्रोलॉजी का ये जो नॉलेज है, जो बड़ा डीपली नॉलेज है, उसकी मदद से जो आपकी मैं रीडिंग आपको दूंगा वो 100% एक्यूरेट होगी, और बिल्कुल आपकी लाइफ की जो आपकी रियल लाइफ होगी ना, उसके बारे में आपको बिल्कुल मैं ठीक ठीक बताऊंगा कि आपकी लाइफ क्या है, कैसी गुजर रही है, और आगे आपकी लाइफ कैसी गुजरेगी। तो आज बात हो रही है सैटर्न की। देखें, सैटर्न, अगर हम कुंडली के 12 घरों की बात करें ना, कुंडली में सैटर्न को जो घर दिया गया है ना, वो 10वां और 11वां घर दिया गया है। 10वां घर होता है इंसान के कैरियर का, जॉब का, बिजनेस का। अब आपका कैरियर कैसा होगा, इसका फैसला सैटर्न ने करना होता है। और क्योंकि कुंडली में जो जॉब है, जो इंसान का कैरियर है, वो उसकी जिम्मेदारी सैटर्न को सौंपी गई है, तो इसलिए सैटर्न की बहुत ज्यादा अहमियत है आपकी जिंदगी में। इस चीज को आप अच्छे तरीके से समझ लें। देखिए, सैटर्न जो है ये एक सबसे ज्यादा सूरज के गिर्द स्लो चक्कर ये अपना पूरा करता है, ठीक है। इनके इसका जो दुरानिया होता है ना, वो सबसे स्लो ये मुकम्मल करता है। इसलिए इसको इनके जो भी आपकी जिंदगी में आपके काम रुक रुक के होते हैं, आपके काम देरी से होते हैं, वो सबको सैटर्न के साथ जोड़ा गया है। अगर आपका सैटर्न बहुत अच्छा होगा तो आप बड़े लकी होंगे, आपकी बड़ी टाइम पे शादी भी हो जाएगी, बड़े टाइम पे आपको जॉब भी मिल जाएगी, आसानी के साथ आपकी फॉरेन सेटलमेंट हो जाएगी, आपका वीजा आसानी के साथ लग जाएगा। लेकिन और आपकी शादी बड़ी कामयाब होगी, टाइम पे शादी होगी, लव मैरिज होगी या अरेंज होगी, और बड़ी खुशहाल आपकी जिंदगी होगी, दौलत की आपके पास कमी कोई नहीं होगी। ये उस सूरत में होगा अगर आपका सैटर्न अच्छा होगा। अब जोहल सैटर्न को जो हाथों में उबार दिया गया, वो सैटर्न को कौन सा हिस्सा दिया गया जी, ये बड़ी उंगली के नीचे, ये सैटर्न का हिस्सा है, ठीक है जी। ये उबार सैटर्न के, और ये जो दरमियान वाली बड़ी उंगली होती है, ये सैटर्न को दी गई है, ये सैटर्न की फिंगर है। आप समझ लें, जो सैटर्न का रिसीवर है, ये रिसीवर माउंट है इसका, और इसका जो एंटीना है, ये सैटर्न फिंगर है। अगर सैटर्न का जो माउंट होगा, ये ना बहुत ज्यादा उभरा हुआ होना चाहिए। अगर बहुत ज्यादा उभरा हुआ होगा ये उभार, तो ऐसा इंसान बड़ी जल्दी गुस्से में आने वाला या जल्दी डिप्रेशन में जाने वाला होगा। और अगर ये सैटर्न का उभार बहुत ही ज्यादा पिचका हुआ होगा, तो तब भी इसको इतना अच्छा नहीं माना जाता, फिर ये जिंदगी में मुश्किलात, तकलीफों को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। तो ये बिल्कुल ना उभरा हुआ हो, ना ही जरूरत से ज्यादा ये पिचका हुआ हो, इसको तब अच्छा माना जाता है। और इसके अलावा आपकी जो हाथ की लकीरें हैं, वो आपकी बड़ी खूबसूरत होनी चाहिए। जिनकी आपकी जिंदगी की लाइन अगर खूबसूरत हो, टूटी हुई ना हो, आपकी किस्मत की लकीर टूटी हुई ना हो, आपकी ब्रेन लाइन टूटी हुई ना हो, आपकी दिल की लाइन ना टूटी हुई हो। जब आपकी लाइनें भी सारी खूबसूरत होंगी, सैटर्न माउंट आपका बड़ा खूबसूरत होगा, तो फिर क्या होगा, आप अगर सियासत में आएंगे तो आप वजीर बन सकते हैं, वजीर आला बन सकते हैं, एमएनए बन सकते हैं, एमपीए बन सकते हैं। आपकी सैटर्न अगर आपका बेहतरीन होगा तो 100% आपकी गवर्नमेंट जॉब हो जाएगी। अगर आपका सैटर्न खराब होगा, अब सैटर्न खराब कैसे होगा, एक तो देखिए सैटर्न का मैंने आपको बता दी कि ये माउंट है सैटर्न का।
अब इसकी जो बुरे माउंट इनके इस पे साइन है, यहां पे क्रॉस का साइन सैटर्न को खराब कर देगा, इस माउंट को। अब ये माउंट कितना ही अच्छा क्यों ना नजर आ रहा हो, इस पे क्रॉस का साइन आ गया तो इसका मतलब ये कि बुढ़ापा अब आपका खराब होगा, बुढ़ापे में आपको दुख मिलेंगे, तकलीफें मिलेंगी, बुढ़ापे में आपके पास रुपया पैसा भी नहीं होगा, आपको जिल्लत बदनामी का सामना भी करना पड़ेगा, ना सही आपको औलाद का सुख मिलेगा, और आपकी जिंदगी में बहुत सारे मसाइल प्रॉब्लम आ सकते हैं। ओल्ड एज में आपका कोई बड़ा माली नुकसान भी हो सकता है और आपकी जान भी जा सकती है, रोड एक्सीडेंट भी आपका हो सकता है। इसके अलावा मायूसी, डिप्रेशन, खुदकुशी के ख्यालात का आना, ये चीजें भी आपके साथ हो सकती हैं, स्पेशली अगर यहाँ पे काला तिल भी हो। अगर यहाँ पे काला तिल भी हो सैटर्न पे, इस जगह पे या इस उंगली पे आ जाए, तो ये सबसे बुरा साइन समझा जाता है। इसके अलावा अगर यहाँ पे जाली का साइन बन जाए क्रॉस के अलावा, इस तरीके से बेहंगम किस्म की जाली हो, तब भी आप खुदकुशी के ख्यालात आपको आना शुरू हो जाएंगे, नेगेटिविटी आपके अंदर आना शुरू हो जाएगी, और आप बहुत ज़्यादा मायूसी, खौफ का शिकार हो जाएंगे, कॉन्फिडेंस की कमी आ जाएगी। लेकिन अगर आपकी ये सैटर्न अगर बहुत खूबसूरत होगा, उंगली आपकी बड़ी बेहतरीन होगी, और यहाँ पे खूबसूरत किस्मत की लकीर भी सैटर्न माउंट तक जाएगी, केटू से शुरू होगी और सैटर्न तक जाएगी, तो फिर आपकी बेहतरीन किस्मत होगी, जबरदस्त आपकी जॉब होगी, जबरदस्त आपका बिजनेस होगा। तो पता चला कि आपका जो सैटर्न है अगर वो जबरदस्त होगा तो आपको इज्जत भी मिलेगी, आपको माशरे में रिस्पेक्ट भी मिलेगी, आपको जिंदगी में कोई बड़ा मर्तबा मकाम भी मिलेगा। उसके लिए कौन सी लाइनें जबरदस्त होना जरूरी हैं? सैटर्न के अलावा आपकी ये जो जिंदगी की लकीर है, ये अगर गुलाई में हो, खूबसूरत हो, इसको अच्छा माना गया है। ये आपकी ब्रेन लाइन है, ये बड़ी खूबसूरत हो, लंबी हो, बहुत अच्छा इसको भी माना गया है। और दिल की लाइन आपकी ये यूं होनी चाहिए। और इसके अलावा जो आपकी किस्मत की लकीर है, वो अगर आपकी ये केटू माउंट से निकल के सीधी सैटर्न के माउंट पर जाए, यहां पे आपकी किस्मत की लकीर को पहुंचना चाहिए, ये रास्ते में रुकनी नहीं चाहिए। अगर ये टूट टूट के चलेगी, ब्रेक होके चलेगी, तो फिर अगर लड़की के हाथ में ये इस तरीके से टूट के चलेगी तो ये उसकी शादी या मंगनी बार बार टूटने का साइन होगा। ठीक है जी। अगर वो जॉब कर रही है तो वो उसकी गवर्नमेंट जॉब होगी तो गवर्नमेंट जॉब खत्म हो जाएगी, प्राइवेट जॉब उसकी खत्म हो जाएगी। ये लड़की के हाथ में या मर्द के हाथ में अगर किस्मत की लाइन ब्रेक हो रही हो तो उसकी शादी भी ब्रेक हो सकती है और उसकी जॉब में भी मसले बन सकते हैं। इस चीज को आपने जहन में रखना है। किस्मत की लाइन आपकी खूबसूरत होगी, बेहतरीन होगी, तो आपका सैटर्न ठीक काम करेगा। यानी इसका मतलब ये कि आपका सैटर्न बड़ा बेहतरीन है अगर आपकी ये सारी लाइनें बेहतरीन है। लेकिन अगर आपकी किस्मत की लाइन टूट गई है या आपके सैटर्न माउंट पर क्रॉस का साइन आ गया है या जाली का साइन आ गया या एक ब्लैक मोल बना हुआ है सैटर्न माउंट पे, तो वो आपके उस सैटर्न माउंट को खराब कर देगा। अब आपकी जिंदगी जो है वो दुखों से भर जाएगी, तकलीफों से भर जाएगी। ठीक है, इसको हम इस तरीके से देखते हैं। और आपको एक बड़ा मजे की चीज बता देता हूं, अगर आपकी किस्मत की लकीर यहां से शुरू हो और फिर ये वीनस के अंदर से घूम के ऐसे सैटर्न की तरफ ऊपर की तरफ चली जाए, तो चूंकि ये यहां से निकली है और फिर ये वीनस के अंदर गई है और फिर ये सैटर्न पे पहुंची है, तो मैंने आपको बताया था कि सैटर्न जो होता है ना, ये ओल्ड एज के जो लोग होते हैं ना, बूढ़े लोग या जो लंगड़े लोग होते हैं, ये उनकी भी नुमाइंदगी करता है। यानी उन लोगों को भी हम ये सैटर्न से देखते हैं। ठीक है, तो अब जब ये केटू से शुरू होगी, ये किस्मत की लकीर हुई, ये वीनस के अंदर से घूम के जब ये सैटर्न पे पहुंचेगी, तो क्या होगा? पहली तो बात ये कि ऐसे लड़की और लड़के की जो शादी होगी ना, वो अपनी एज से बड़े लड़के के साथ, लड़का होगा तो उसकी बड़ी एज की लड़की के साथ उसकी शादी होगी, और अगर लड़की होगी तो उसकी शादी अपनी एज से बड़े मर्द के साथ होगी। यानी कि एज में डिफरेंस होगा, वो हम उम्र नहीं होंगे। ये मैंने आपको एक बड़ी प्यारी चीज बताई है। ठीक है, तो मेरी पूरी कोशिश यही होती है आपको अछूती अछूती बातें बताऊं ना, जो आपको बहुत कम ये कोई बात बताए।
अब जनाब यहाँ पे मैं आपको मज़ीद बताता हूँ कि सैटर्न पे कहाँ कहाँ से कोई लाइन जाए तो वो आपको फ़ायदा देती है। देखिए जी, ये है आपका सैटर्न माउंट, ये मैं आपको बता चुका हूँ, ये सारा सैटर्न का एरिया है। और किस्मत की लाइन जो है वो आपकी यहाँ से निकल के K2 माउंट से निकल के अगर यहाँ से निकल के यहाँ तक पहुँचती है तो आपका जो बचपन है वो बड़ा बेहतरीन होता है, आपकी बेहतरीन एजुकेशन होती है, और फिर आपका बुढ़ापा भी आपका अच्छा होता है, और आपकी ज़बरदस्त जॉब भी हो सकती है, आपका ज़बरदस्त बिजनेस भी हो सकता है अगर आपके पास इतनी खूबसूरत किस्मत की लकीर है। अब अगर आपकी यही किस्मत की लकीर अगर मून माउंट से शुरू होकर ऊपर की तरफ जाए, सैटर्न तक पहुंचे, तो फिर अब क्या होगा कि अब आप जिस जगह पे पैदा हुए ना वहां पे आपकी जॉब नहीं होगी, वहां पे आपका बिजनेस कामयाब नहीं होगा। अब आपको ये मून जो है ना ये आपको परदेश लेके जाता है, तो अब आपको ये परदेश लेके जाएगा, ठीक है जी, आप परदेश चले जाएंगे। और यहीं से मून माउंट से ही कोई लाइन आपकी इसके साथ ऐसे टच होती है, या यहां से ऐसे टच होती है, तो फिर क्या होगा, ये दो तीन काम कर सकती है। अब आपने इस पॉइंट को बड़े गौर से समझना है। देखिए, मून जो है वो आपकी जो आउटर दुनिया ना उसको हम देखते हैं, इनके गैर लोगों को जो आपके खून के रिश्ते नहीं होते उनको हम यहां से देखते हैं। अब अगर कोई लड़की या लड़का आपकी जिंदगी में आता है, वो बैरून मुल्क सेटल है, आपकी उसके साथ शादी होती है, तो उसका क्या साइन होगा, मून से एक लाइन किस्मत की लाइन के साथ टच होगी, और फिर ये किस्मत की लाइन के साथ मर्ज होकर ऊपर चली जाएगी। तो इसका मतलब ये कि कोई लड़की या लड़का आपकी ज़िंदगी में आया, उसके साथ आपकी शादी हुई, और फिर आप बैरून मुल्क चले गए, ये इस चीज़ का साइन होता है। और लेकिन कभी कभी ये होता है कि ज़रूरी नहीं है कि ये आपकी शादी का साइन हो, क्योंकि मून से हम आपकी मदर को भी देखते हैं। अब अगर यहां से कोई लाइन ऐसी आपकी किस्मत की लाइन के साथ जुड़ती है, तो इसका मतलब ये होता है कि आपकी जिंदगी बनाने में, आपकी कामयाबियों के पीछे आपकी मां का हाथ हो सकता है। होगी वो औरत ही, ये याद रखना है। मून जो है ये एक फीमेल प्लेनेट है। अब यहां पे अगर आपकी किस्मत आपकी बीवी की वजह से भी बन सकती है, कि आपकी किसी लड़की के साथ शादी हो और वो ऑलरेडी बैरून मुल्क सेटल हो, और उसकी वजह से आप बाहर जाके बाहर के मुल्क सेटल हो जाए, एक चीज ये आपके साथ हो सकती है। और अगर आपके साथ इस तरह का सीन नहीं होता, आपकी किसी बाहर की लड़की के साथ शादी नहीं होती, तो फिर क्या होगा कि आपको आपकी मां की सपोर्ट मिलेगी, आप और उस वजह से आप बैरून मुल्क चले जाएंगे। यानी कि मदर को भी यहां से ही देखा जाता है, मून माउंट से, ठीक है जी। बाकी जब मून माउंट की बारी आएगी तो मून को भी मैं डिस्कस करूंगा, वीनस को भी इसी तरीके से डिस्कस करूंगा। आज मैंने सैटर्न का थोड़ा सा तारफ करवाया है, ठीक है, लेकिन देख लें तारफ करवाते करवाते भी 18 मिनट हो गए हैं, तो अभी मैंने खुल के सैटर्न के बारे में भी आपको बहुत सारी बातें बतानी है कि सैटर्न की और क्या अच्छी या बुरी क्वालिटीज होती हैं जो इंसान की शख्सियत में बिगाड़ पैदा करती हैं या अच्छाई पैदा करती हैं। तो इसको इसके पार्ट 2 कर लेते हैं, क्या ख्याल है, इसको दो हिस्सों में तकसीम कर लेते हैं। आज मैंने आपको जितना बताया है सैटर्न के बारे में वो आप ज़हन नशीन कर लें, कोशिश करें एक कॉपी आप अपने पास रख लें, क्योंकि बातें आप भूल जाएंगे। क्योंकि मैं तो ज़ाहिर है मेरी तो 40 साल गुजर गई है एज इसी चीज को सीखते पढ़ते, तो अब आपने अगर नए सिरे से बिल्कुल पहली दफा आप मिस्ट्री सीखना शुरू कर रहे हैं, तो आपको चीजें नोट करनी पड़ेंगी, आपको मेहनत करनी पड़ेगी। क्योंकि हमने भी जनाब स्टार्ट में यही किया था, बड़े बड़े रजिस्टर, बड़ी बड़ी कापियां हमने तैयार की थी, और बड़ी मेहनत करके अपने टीचर से, अपने जो गुरु होते हैं, जो आपके टीचर होते हैं, आपने उनसे सीखना होता है। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी मेहनत की है और आपने इस काम के साथ इश्क की है, और अभी तक ये इश्क जारी है, खत्म कब हुआ है। तो अब जनाब थोड़ा सा और डिस्कस कर लेते हैं, 5-10 मिनट मेरा ख्याल है और थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो अब अगर आपकी किस्मत की लकीर शुरू ही अंदरूनी मंगल से हो तो ये सीधी ऊपर चली जाए, ये याद रखें, आपकी और कोई लाइन नहीं है। इनके यहां पे फर्ज करें किस्मत की लकीर नहीं है, यहां पे किस्मत की लकीर नहीं, आपकी किस्मत की लकीर ही अंदरूनी मंगल से शुरू होती है और यहां पे जा रही है, या यहां से ये होता है अंदरूनी मंगल होता है और ये होता है बैरूनी मंगल, यानी कि अंदरूनी मरीख बैरूनी मरीख।
یا یہاں سے لائن نکل کے یہاں پہ جا رہی ہے، یہ ادھر سے بھی شروع ہو سکتی ہے، ادھر سے بھی شروع ہو سکتی ہے۔ تو ایسے لوگوں کے اندر زبردست انرجی دیکھی گئی ہے، فورسز میں ایسے لوگوں کو دیکھا گیا ہے، آرمی میں کمانڈوز ایسے لوگ ہو سکتے ہیں، باکسر ہو سکتے ہیں، وہ لوگ جن کے مسلز میں بازوؤں میں بڑی طاقت ہوتی ہے، مضبوط جسم کے مالک ہوتے ہیں، مضبوط ہڈیوں کے مالک ہوتے ہیں، ان کا سیٹرن جو ہے وہ اگر یہاں پہ یہ منگل سے لائن نکل کے ادھر جائے تو ایسے لوگ جو ہوتے ہیں وہ پھر اپنی قوت بازو کی وجہ سے ان کا کیریئر بنتا ہے۔ اور سیٹرن جو ہے، کیونکہ کوئی لائن جب آپ کی کسی بھی ماؤنٹ سے سیٹرن تک باخریت پہنچ جائے، ٹوٹے پھوٹے نہ، تو سیٹرن پھر ایسے انسان کو اس کی محنت کا صلہ دیتا ضرور ہے۔ آپ یہ سمجھ لیں کہ سیٹرن جو ہے وہ انصاف کی نمائندگی کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ جو عمل آپ ساری زندگی کرو گے، اچھا کرو گے تو آپ کو اس کا آخر میں بڑھاپے میں اچھا پھل دے گا، اور اگر آپ کوئی برا عمل کرو گے تو بڑھاپے میں آپ کے ساتھ پھر آپ کا بڑھاپا بڑا برا ہوگا۔ یعنی کہ اس کی مثال میں آپ کو اس طرح دیتا ہوں کہ اگر انسان نے، یہ ہوتا ہے آپ کا جوانی کا ٹائم، یہ راہو کا ایریا ہوتا ہے، یہاں پہ آپ نے بڑے گند کیے، یہاں پہ آپ نے زنا کیا، شراب پی، آپ نے لوگوں کو چیٹ کی، دھوکہ دیا، تو اب ان تمام گناہوں کی سزا آپ کو، یعنی کہ آپ نے 20 سے لے کے 40-50 سال کی عمر تک جتنے بھی آپ نے غلط کام کیے، چوری کی، ڈاکہ، نشہ کیا، اپنی صحت کو برباد کیا یا زنا کیا، جو بھی آپ نے گندے کام کیے، ان گندے کاموں کی سزا آپ کو یہاں پہ سیٹرن دے گا۔ کس شکل میں؟ کراس کی شکل میں دے سکتا ہے، کالے تل کی شکل میں دے سکتا ہے، بے ہنگم قسم کی جالی کی شکل میں دے سکتا ہے، اور ٹوٹی پھوٹی قسمت کے لحاظ سے آپ کو دے سکتا ہے، ٹھیک ہے جی؟ کہ یہاں پہ بریک بریک ٹوٹی ٹوٹی لائنیں ہوں تو وہ بھی آپ کا سیٹرن خراب ہو جائے گا۔ اور سیٹرن میں نے آپ کو بتایا کہ یہ آپ نے جو پیچھے زندگی آپ نے اگر اچھی گزاری ہوگی تو یہاں پہ آ کے یہ ہوتی ہے آپ کی 50 سال کی عمر کے بعد والی زندگی، 50 سال کی عمر سے لے کے 80-90 سال تک، یہ جو ٹائم ہوتا ہے نا، اس کو ہم یہاں سے ریڈ کرتے ہیں، یہاں سے لے کے یہاں تک، کیونکہ 50 سے 80 سال کا جو ٹائم ہے، 30 سال جو آپ کی مزید عمر ہوگی 50 سال کی عمر کے بعد، اس کو ہم ادھر سے دیکھتے ہیں۔ اور اگر آپ کا سیٹرن خراب ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا بڑھاپا بھی بڑا خراب ہوگا، اور بڑھاپے میں آپ کو بڑی دکھ تکلیفیں اور ٹینشنیں دیکھنا پڑیں گی، اور آپ کو آپ کے برے کرتوتوں کی سزا 50 سال کی عمر میں ملنا شروع ہو جاتی ہے۔ اور کبھی کبھی یہ جو راہو ہے نا، یہ آپ کو یہیں سے سزا دینا شروع کر دیتا ہے، یعنی کہ یہ بھی بڑا خراب جو ہے نا پلینٹ ہے۔ یہاں پہ جو راہو ہے وہ ہو سکتا ہے 30 سے 40 سال کی عمر میں ہی، اگر آپ راہو کی پکڑ میں آ گئے تو راہو آپ کو پھر آسمان سے اٹھا کے زمین پہ گرا دیتا ہے۔ تو یہ دونوں بڑے ہی ظالم قسم کے پلینٹ ہیں، راہو بھی اور سیٹرن بھی۔ یہ ان سے نیکی کی توقع نہ رکھیں، اچھا کریں گے تو اچھا پھل دے گا، برا کریں گے تو پھر نہیں یہ بخشے گا آپ کو، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ جناب یہ ہڈیوں کو بھی رول کرتا ہے۔ دیکھیں اگر آپ کے جسم پر کوئی کٹ آ جاتا ہے، آپ کو کوئی، یہ کہ آپ کا ہاتھ زخمی ہو گیا تو وہ زخم آپ کا 1-2 دن میں مندمل ہو جاتا ہے، آپ کو کوئی بلیٹ لگ گیا ہے، کچھ آپ کا خون بہنا شروع ہو گیا، وہ آرام فٹافٹ آپ کو آ جائے گا۔ لیکن چونکہ ہڈیوں کو رول کرتا ہے یہ سیٹرن، سورج بھی کرتا ہے، یہ یاد رکھنا ہے۔ اب کوئی اعتراض کرے گا جناب سورج بھی تو کرتا ہے نا، تو یہ دونوں کا اپنا اپنا کام ہے۔ سورج، یہ جو آپ کہہ لیں گے، یہ جو آپ کی ٹانگوں کی جو لیگس کی جو ہڈیاں ہوتی ہیں نا، ان کا جو رول کرنے والا پلینٹ ہے وہ سیٹرن ہے، اور باقی جو جسم کی جتنی بھی ہڈیاں ہیں ان کو رول سن کرتا ہے۔ اور ہڈیوں کی جو مضبوطی ہوتی ہے وہ سیٹرن سے پھر دیکھی جاتی ہے کہ آپ کی جو ظاہر ہے انسان نے چلنا ٹانگوں پہ ہوتا ہے نا، تو ٹانگیں آپ کی تب، اگر آپ کا سیٹرن اچھا ہوگا تو پھر آپ کو گھٹنوں کا درد بھی نہیں ہوگا، آپ کی پنڈلیاں بھی بڑی مضبوط ہوں گی اور آپ کی لیگز بھی بڑی مضبوط ہوں گی۔ لیکن اگر آپ کا سیٹرن خراب ہے تو گھٹنوں کا درد بھی شروع ہو جائے گا اور آپ لنگڑا ہو کے چلنا شروع کر دیں گے۔ اس کا مطلب یہ کہ کنڈلی میں آپ کا سیٹرن خراب بیٹھا ہوا ہے۔ تو میں نے آپ کو کہا ہے نا کہ میں آپ کو ساتھ ساتھ کنڈلی اور اس کا جو لیسن ہے، اس کے جو سبق ہیں، اور ساتھ پامسٹری کو ملا کے آج آپ کو ریڈنگ دے رہا ہوں، تو آپ کو سیکھنے میں اب زیادہ مزہ آئے گا۔ تو جناب کلیئر کٹ بات یہ ہے
کہ آپ کی زندگی میں خوشحالی تب آئے گی اگر آپ کے پاس اتنی خوبصورت زندگی کی لکیر ہوگی، آپ کے پاس دماغ کی لکیر خوبصورت ہوگی، آپ کے پاس دل کی لائن بڑی خوبصورت ہوگی، اور اس کے بعد آپ کے پاس قسمت کی لکیر یہاں سے شروع ہو کے سیدھی سیٹرن ماؤنٹ تک جانی چاہیے، اور یہ ٹوٹے پھوٹے نہ، اور اسپیشلی اگر یہ یہاں پہ 2 شاخہ یا 3 شاخہ ہو جائے اس طریقے سے، تو یہ آپ کو 2 یا 3 جگہ سے آپ کو دولت ملے گی۔ اور یاد رکھیں اگر آپ کو یہاں پر کسی انسان کی 2 یا 3 لائنیں ملتی ہیں تو ایسا انسان زندگی بھر وہ غریب نہیں رہ سکتا، وہ کبھی بھی غریب نہیں رہے گا، اس کے پاس دولت آنی ہے، بڑھاپے میں جا کے وہ لکھ پتی بھی بن سکتا ہے، کروڑ پتی بھی بن سکتا ہے، ارب پتی بھی بن سکتا ہے، اگر آپ کے ہاتھ میں یہ قسمت کی لکیر اتنی خوبصورت ہے، آپ کے ہاتھ میں یہ جو بزنس کی لائن ہے یہ بھی اوپر جا کے ایسے 2 شاخہ ہو رہی ہے، اور آپ کے ہاتھ میں یہ جو شہرت کی لکیر ہے یہ بھی اوپر جا کے ایسے 2 شاخہ یا 3 شاخہ ہو رہی ہے، تو یقین کریں آپ کو پاس بے تحاشا دولت آئے گی۔ اور اگر سونے پہ سہاگا یہاں سے قسمت کی لکیر بھی آپ کی ڈبل ہو کے اوپر چلی جائے، یعنی کہ آپ کے پاس ڈبل قسمت کی لکیر ہو، ساتھ آپ کے پاس شہرت کی لکیر بھی ہو، اور ساتھ آپ کے پاس یہ خوبصورت، یعنی کہ یہ سمجھ لیں کہ ایک خوبصورت منی ٹری آپ کے ہاتھ میں بنا ہوا ہے یہ والا، اگر یہ خوبصورت منی ٹری ہو تو پھر تو کیا ہی بات آپ کے سیٹرن ماؤنٹ کی، یہ آپ کو لکھ پتی، کروڑ پتی، ارب پتی بنا دے گا۔ اب ظاہر ہے مزہ آپ کو بھی بڑا آ رہا ہوگا، مزہ مجھے بھی بڑا آ رہا ہے، لیکن میرا خیال ہے 26 منٹ گزر گئے ہیں، ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلتا، تو بہتر یہ ہے کہ سیٹرن کو مزید ہم اس کے پارٹ 2 میں ڈسکس کریں گے، تو چینل کو سبسکرائب کریں جناب۔ دیکھیں میں شروع میں چینل کا نہیں میں نے بولا آپ کو سبسکرائب کرنے کا، میں نے آپ کے سامنے بے تحاشا نالج آپ کے سامنے ڈلیور ابھی کی ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ بے شک یوٹیوب پہ آپ سرچ کر لیں، ایک ہی ویڈیو میں سیٹرن کے بارے میں اتنی ڈیٹیل سے آپ کو بہت کم بتانے والے بتائیں گے، اور اتنے آسان لفظوں میں، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ کو میری یہ کوشش اچھی لگی ہے اور آگے بھی آپ اسٹرالوجی کو بھی، کنڈلی کو بھی، ہاتھ کی لکیروں کو بھی آپ سیکھنا چاہتے ہیں، کنڈلی بنانا بھی آپ سیکھنا چاہتے ہیں، تو وہ بھی انشاءاللہ تعالی میں اپنے چینل پہ شروع کرنے لگا ہوں، آپ کو کنڈلی بنانا بھی سکھائی جائے گی کہ آپ اپنی کنڈلی خود بنا سکیں، اس کو پڑھ سکیں، اور اس کے علاوہ آپ اپنے ہاتھ کی لکیروں کو بھی خود پڑھ سکیں۔ تو انشاءاللہ تعالی سیٹرن کے بارے میں مزید ہم بات کل کریں گے پارٹ 2 میں، آج کے لیے اتنا کافی ہے، اس کو ذہن نشین کر لیں جتنی باتیں بھی بتائی ہیں، تو باقی انشاءاللہ تعالی سیٹرن قسمت کی لکیر کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں جو سیٹرن ماؤنٹ تک پہنچتی ہیں، وہ آپ کو کیا کیا پھل دیتی ہیں، وہ انشاءاللہ تعالی ہم کل ڈسکس کریں گے، قسمت کی جتنی بھی لکیریں ہیں ان کو بھی ڈسکس کریں گے، ساتھ سیٹرن ماؤنٹ پر یہاں پر جو بھی اچھے برے سائن بنتے ہیں ان کو بھی ہم یہاں پہ ڈسکس کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ یہاں پہ کراس کا سائن ہو سکتا ہے، سٹار کا سائن ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ ٹرائی اینگل کا سائن ہو سکتا ہے، اسکوئر کا سائن ہو سکتا ہے، وی کا سائن ہو سکتا ہے، الٹا وی کا سائن ہو سکتا ہے، اوپر کی طرف وی کا سائن ہو سکتا ہے، فش کا سائن ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، مول ہو سکتا ہے، تو جتنے بھی ممکنہ سائن ہوتے ہیں نا ہاتھ میں، وہ سیٹرن ماؤنٹ پہ ان کا کیا اچھا یا برا پھل آپ کو ملے گا، میں وہ بھی ڈسکس کروں گا، اور سیٹرن کے بارے میں مزید جتنی بھی انفارمیشن ہے ابھی آپ سمجھ لیں کہ ابھی آدھی انفارمیشن میں نے آپ کو سیٹرن پلینٹ کے بارے میں دی ہیں اور سیٹرن ماؤنٹ کے بارے میں دی ہیں، تو باقی انشاءاللہ تعالی میں پارٹ 2 میں اپنی بات کو کمپلیٹ کروں گا، کیونکہ بات ابھی شروع کی ہے تو آدھا گھنٹہ ہو گیا، تو اگر اس بات کو کمپلیٹ کرنے کی طرف چل پڑیں گے تو پھر ہو سکتا ہے یہ ویڈیو 1.5-2 گھنٹے سے بھی زیادہ آگے چلی جائے گی، تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ اس کو 2 حصوں میں بنا لیں گے یا 3 حصوں میں بنا لیں گے، ٹھیک ہے۔ پارٹ 1 اس کا یہ ہے، اور اس کو آپ ذہن نشین کر لیں، انشاءاللہ تعالی یہیں سے پھر آگے ہم بات کو شروع کریں گے، اور مزید ہم سیٹرن کو ہی ڈسکس کریں گے، سیٹرن ماؤنٹ کو بھی، سیٹرن پلینٹ کو بھی، اور ساری لائنوں کو ہم انشاءاللہ تعالی بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ اگر آپ کو میری یہ کوشش آج کی بہت اچھی لگی ہے، مزہ آیا ہے، تو دل کھول کے ویڈیو کو لائک بھی کریں، چینل کو بھی سبسکرائب کریں، اور وہ لوگ جو مجھ سے پہلے ریڈنگ کروا چکے ہیں جناب، اب میں نے ویدک کنڈلی اور کے پی کنڈلی بھی بنانا سیکھ لی ہے،
تو آپ دوبارہ اپنی ریڈنگ کے لیے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، بہت مناسب چارجز ہیں، تو آپ کی انشاءاللہ تعالی ہاتھوں کی ریڈنگ بھی دوبارہ ہو سکتی ہے، کیونکہ ہاتھ کی لائنیں بھی تبدیل ہوتی رہتی ہیں، چینجنگ آتی ہے، تو جن لوگوں کو 2 سال 3 سال ہو چکے ہیں ریڈنگ کروائے ہوئے تو وہ ریڈنگ بھی دوبارہ کروا سکتے ہیں۔ اور چونکہ پہلے میں کے پی کنڈلی وغیرہ چونکہ میں نے سیکھی ہوئی نہیں تھی، وہ میں نے سیکھ لی ہے، تو آپ اپنی جنم کنڈلی بھی بنوا سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی ہر چیز آپ کو بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بڑی ایکوریٹ بتائی جائے گی۔ تو اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے، آمین ثم آمین۔ اور جاتے جاتے 2-3 شعر سن لیں گی خوبصورت دوستوں کے نام، وہ لوگ جو شاعری کے ساتھ لگاؤ رکھتے ہیں ان دوستوں کے نام ہیں جی، وہ لوگ جو بہت خوبصورت دل رکھتے ہیں، وہ لوگ جو محبت کرنے والے ہیں، یہ میری شاعری ان لوگوں کے نام ہیں کہ اس کا کیا ہے تم نہ سہی تو چاہنے والے اور بہت۔ احمد فراز کا بڑا خوبصورت شعر ہے کہ اس کا کیا ہے تم نہ سہی تو چاہنے والے اور بہت، ترک محبت کرنے والوں تم تنہا رہ جاؤ گے، چھوڑو عہد و وفا کی باتیں، کیوں جھوٹے اقرار کریں، کل میں بھی شرمندہ ہوں گا، کل تم بھی پچھتاؤ گے۔ اور ایک اور بڑا خوبصورت شعر ہے جی کہ وہ جو ایک لفظ کی خوشبو بھی نہ رکھ سکا محفوظ، وہ جو ایک لفظ کی خوشبو بھی نہ رکھ سکا محفوظ، میں اس کے ہاتھ میں ساری کتاب کیا دیتا۔ اور آخری شعر ہے جی کہ میں اور اس کو بھولوں، میں اور اس کو بھولوں، تم کیسی باتیں کرتے ہو، میں اور اس کو بھولوں، تم کیسی باتیں کرتے ہو، صورت تو پھر صورت ہے، وہ نام بھی پیارا لگتا ہے، صورت تو پھر صورت ہے، وہ نام بھی پیارا لگتا ہے۔ تھینک یو سو مچ جی، لو یو ہو گیا۔ پیارے پیارے دوستوں کو، اپنے پیارے پیارے سبسکرائبر کو، چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کریں، پیارے پیارے کامنٹ پاس کریں، جس کو شاعری اچھی لگی ہے وہ شاعری کا بتائے، جس کو پامسٹری سے کچھ سیکھنے کو ملا ہے، ہاتھ کی لائنوں کو سیکھنے کا موقع ملا ہے، کچھ نئی چیزیں سیکھنے کو ملی ہیں، تو وہ بھی بتائے کہ اپنے ان کے جو بھی ہوتے ہیں نا انسان کے احساسات، فیلنگز، وہ شیئر کرے۔ اور بس جس کو جو اچھا لگے نا وہ یار اپنے کوئی پیارا پیارا کمنٹ آپ ضرور پاس کریں، ٹھیک ہے جی۔ تھینک یو سو مچ جی، اللہ حافظ، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے، آمین ثم آمین، اللہ حافظ۔